बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनाम शेख के नाम से। मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को पुश कीजिए, इससे मुझे वीडियोस बनाने में हेल्प मिलेगी। आज बात करूंगा पाकिस्तान का, जो अमेरिका ने पाकिस्तान को इनवाइट किया था समिट पे, डेमोक्रेसी समिट के ऊपर, डेमोक्रेसी कॉन्फ्रेंस पे, और पाकिस्तान और 4 ममालिक थे जो एशिया रीजन से जिनको सिलेक्ट किया गया था। पाकिस्तान ने ना जाने का फैसला किया और पाकिस्तान ने ये डिसाइड किया कि हमें उस जगह पे नहीं जाना चाहिए जिस जगह पे वन चाइना पॉलिसी के अगेंस्ट कोई बात हो रही है। एक तरफ काफ़ी सारे हमारे तजियाकार दोस्त इसको बड़ा सराहा रहे हैं कि बड़ा अच्छा किया है काम, लेकिन क्या फॉरेन पॉलिसी इस तरह काम करती है? और क्या हम चाइना के साथ कोई फेवर कर रहे हैं ना जाके? अगर हम चले जाते तो हमें फिर एक मौका मिल जाता कि हम चाइना को, क्योंकि इन्वाइट नहीं किया गया था, तो जो चाइना का पॉइंट ऑफ व्यू था वो हम कम से कम जाके उधर बात कर सकते थे। हमारे लिए आसानी ये हो जाती कि हम एक तरफ जाके कॉन्फ्रेंस में अपना जो भी हमारा पॉइंट था वो हम डिस्कस कर लेते, हम उसको जाके उस पॉइंट को एंडोर्स करवा देते, और वन चाइना पॉलिसी के ऊपर, यानी कि ताइवान के खिलाफ जो उनका अमेरिका का एक स्टांस था, उसके ऊपर हम खुल के बात करते कि हाँ जी, ये कॉन्फ्रेंस के अंदर हम बता देते कि ये मौकफ है और रीजन के अंदर स्टेबिलिटी के लिए ये चाहिए। फॉरेन पॉलिसी के अंदर आपको कभी भी डिप्लोमेटिकली चलना पड़ता है। आप किसी एक जगह पे बड़ा क्लियर इस तरह अगर करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप एक इंडिकेशन दे रहे हैं कि हम आपके साथ नहीं हैं। क्या पाकिस्तान अफोर्ड कर सकता है इस वक्त कि IMF जिससे वो पाकिस्तान पैसे लेता रहता है, वर्ल्ड बैंक जिससे पैसे लेता रहता है, या यूरोपीय ममालिक जिनके पास हमारी ज़्यादातर एक्सपोर्ट्स जिनके पास हमारी यूरोपीय ममालिक के पास जाती है, क्या हम अफोर्ड कर सकते हैं कि हम उनके खिलाफ चले जाएं? आपने अभी देखा हाल ही में, क्योंकि ये जब आप रियासत के मामला चलाते हैं तो इसके अंदर फिर आपको दूसरे पहलुओं को थोड़ा सा नज़रअंदाज करना पड़ता है। रियासती मामला और डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के अंदर बड़ा डिफरेंस है। खान साहब ने अच्छा डिसीजन किया कि ना जाने का, ठीक है, उनका अपना डिसीजन था, लेकिन मेरा अपना आइडिया ये है कि अगर खान साहब पाकिस्तान चला जाता और उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर लेता तो ज़्यादा अच्छा था, क्योंकि पाकिस्तान फिर चाइना का मौक़िफ़ पेश कर देता, उधर तमाम लोगों में पाकिस्तान अपना एक स्टांस पेश कर देता। अब अगर नेक्स्ट टाइम आपको नहीं बुलाते तो फिर आपका मौक़िफ़ कहाँ जाएगा, फिर आपका स्टांस कहाँ जाएगा? अगर तो चाइना ने मना किया पाकिस्तान को तो फिर एक अलग कहानी है कि चाइना की तरफ से अगर पाबंदी थी कि ठीक है आप ना जाएं, चाइना को भी समझाया जा सकता था कि हम डायलॉग करने जा रहे हैं, डायलॉग के अंदर कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने का मकसद ही है कि हम आपका पॉइंट ऑफ व्यू, आपका एजेंडा, जो भी आपका एजेंडा है, हम उसको डिफाइन करेंगे, हम उस स्टांस के ऊपर खड़े होंगे जो आप चाइना चाह रहे हैं, यानी कि वन चाइना पॉलिसी। डेमोक्रेसी के ऊपर ये कॉन्फ्रेंस है क्या, ये भी जानना बड़ा ज़रूरी है। अमेरिका के नज़दीक जो मुल्क डेमोक्रेसी पे हैं, अमेरिका के नज़दीक उनको इन्वाइट किया गया था। अब क्या अमेरिका के अंदर डेमोक्रेसी है? क्या उन ममालिक में डेमोक्रेसी नहीं है जिनको अमेरिका समझता है कि उनमें डेमोक्रेसी नहीं है? अगर अमेरिका के अंदर डेमोक्रेसी है तो आप खुद सोच लीजिए, उसका फ्रूट आम अमेरिकन को मिल रहा है, उसका फल आम अमेरिकन को मिल रहा है या नहीं मिल रहा? इसका जवाब मेरे से बेहतर आप खुद दे सकते हैं। अमेरिका की सड़कों पे जाके देखिए, होमलेस पीपल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, जिनके पास घर नहीं है, खेमों में बैठे हुए हैं, टेंट में बैठे हुए हैं, सख्त सर्दी के अंदर बैठे हुए हैं, लेकिन उनके पास रहने को घर नहीं है। ऐसे कई अफराद जिनको 3 वक्त की रोटी नसीब नहीं है। क्या ये डेमोक्रेसी के सम्राट हैं? क्या ये जमहूरियत के सम्राट हैं? क्या ये उन लोगों को फ़ायदा मिल रहा है? अगर ये फ़ायदा है तो ऐसी डेमोक्रेसी से तो फिर ना डेमोक्रेसी बेहतर थी। चंद एक सरमायाकारों के, इजारादारों की, उनकी वेल्थ की हिफाजत करना, उनके पैसों की हिफाजत करना, क्या ये डेमोक्रेसी है? डेमोक्रेसी तो आम लोगों के लिए, कॉमन लोगों के लिए, लेकिन क्या कॉमन लोगों को उसका सिला मिल रहा है? अगर मैं वैसे भी देखूं अमेरिकन इकॉनमी को, तो अमेरिकन इकॉनमी सबसे ज़्यादा दुनिया में $72 ट्रिलियन, मेरा फिगर शायद, आई बैग योर पार्डन, शायद थोड़ी सी आगे पीछे, लेकिन $72 ट्रिलियन का अमेरिका मकरूज़ है। सबसे ज़्यादा दुनिया में मकरूज़ मुल्क इस टाइम अमेरिका है। हालांकि वो बाकी मुल्कों को इमदाद भी देता है, सब कुछ करता है, लेकिन बैलेंस शीट के ऊपर इस टाइम सबसे ज़्यादा मकरूज़ अमेरिका है। चलिए, वो एक अलग कहानी है। डेमोक्रेसी की तरफ वापस आते हैं। अमेरिका के अंदर अगर डेमोक्रेसी है तो डेमोक्रेसी में क्या वजह है कि सिर्फ 2 ही लोग प्रेसिडेंट के लिए खड़े होते हैं?
کہا جاتا ہے کہ عام امریکن کو پورا چانس ہے کہ وہ کسی بھی طرح ڈیموکریسی میں حصہ لے سکے. اگر واقعی ایسا چانس ہے تو عام امریکن کو تو ہم نے آگے آتے نہیں دیکھا. ہمیشہ ہم نے ان کو ہی دیکھا ہے جو پاپٹس آگے آئے ہیں, جو پیمپر تھے, جن کو سپورٹ تھی CIA کی. عام آدمی تو کبھی آگے نہیں آ سکتا. عام آدمی تو ادھر ہوم لیس ہے, یا پھر اس کا گھر خالی کروا لیا جاتا ہے, وہ بینک کی قسطیں ادا نہیں کرتا. یہ ان کی پالیسی ہے, وہ گھر کو ویکیٹ کروا لیتے ہیں بینک کے, اور پھر بینک اس گھر کو نیلامی پہ لگا دیتا ہے, اور وہ فیملی جو اس گھر کے اندر رہ رہی ہوتی ہے, اس فیملی کا شرازہ بکھر جاتا ہے. میاں کدھر, بیوی کدھر, بچے کدھر, بیٹی کدھر, بیٹا کدھر. زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ ان کے پاس ٹرمپ ایک ٹریلر ہوتا ہے, ٹریلر کو جا کے گارڈن میں لگاتے ہیں, اس کا سیوریج بھی اور پانی بھی اس میں اٹیچ کرتے ہیں, الیکٹریسٹی بھی, اور اس ٹریلر میں رہنے لگ جاتے ہیں. ان کی زندگی بالکل چینج ہو جاتی ہے. جمہوریت کے ثمرات بھارت میں دیکھ لیتے ہیں. بڑا ایک غلط قسم کا ایک متھ کریٹ کی گئی ہے کہ بھارت بہت بڑی جمہوریت ہے. آپ ادھر بھی ذرا دیکھیے, جمہوریت پہ ذرا نظر ڈالیے کہ کیا حال ہے مسلمانوں کا, کیا ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے. لیٹس بی ویری کینڈیڈ, ویری فرینک. بھارت کے اندر مسلمانوں کا ساتھ بے حد ظلم کیا جا رہا ہے, اور کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے. اب تو کرسچنس کے ساتھ بھی ظلم شروع ہو گیا, سکھوں کے ساتھ تو چل ہی رہا تھا. سکھ کمیونٹی کیونکہ تھوڑا سا آگے سے سٹانس لے لیتی ہے, تھوڑا سا آگے کھڑی ہو جاتی ہے, تو بھارتی پیچھے ہٹ جاتے ہیں. ادروائز وہ پوری کوشش میں ہوتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے ہندو کے علاوہ کوئی بھی مذہب قائم رہے تو اس کے خلاف وہ اپنی کارروائیاں جاری رکھے ہیں. کئی سوشل میڈیا پہ ویڈیوز اویلیبل ہیں, مجھے ریفرنس دینے کی ضرورت نہیں. آپ صرف گوگل پہ جا کے سرچ کیجئے, آپ کو کئی ویڈیوز مل جائیں گی انڈیا کے اندر کہ آپ کرسچنس کے اگینسٹ کیا ہو رہا ہے, مسلمس کے اگینسٹ کیا ہو رہا ہے, سکھوں کے اگینسٹ کیا ہو رہا ہے. تو یہ ساری کہانیاں, یہ جمہوریت کا جو ڈھکوسلا یا فراڈ لگایا ہوا ہے, اس کو میں فراڈ کہوں گا. کشمیر کے اندر 2 سال سے کرفیو لگا ہوا ہے, یہ جمہوریت ہے. انٹرنیٹ بند تھا, یہ جمہوریت ہے. آسام کے اندر مسلمانوں کا کھلے عام قتل عام ہو رہا ہے, یہ جمہوریت ہے. بھارت کھلے عام, ان کے پرائم منسٹر نریندر مودی اقرار کرتے ہیں کہ بنگلہ دیش بنانے میں ہمارا ہاتھ تھا, پاکستان کو توڑنے میں ہمارا ہاتھ تھا, یہ جمہوریت ہے. تمام طریقے سے بھارت کی کوشش یہ ہے کہ ہر وقت پاکستان کے خلاف بھی رائیولری جاری رکھے, چائنا کے خلاف بھی رائیولری جاری رکھے, یہ جمہوریت ہے. انڈر ورلڈ بھارت میں جتنے بڑے بڑے ان کے لیڈران ہیں, اگر آپ دیکھیں تو وہ سارے کے سارے یا تو بدماش ہیں یا پھر انڈر ورلڈ سے ان کا تعلق ہے. BJP کے جتنے بھی ہیں, RSS کے گنڈے, آپ ان کو دیکھ لیجئے, کسی بھی جگہ پہ وہ سکون سے نہیں بیٹھتے. اپنے ہی ملک کے اندر آپ نے خود سنا ہوگا, دہلی کے اندر بس کا ریپ ہوا, بس میں خاتون کا ریپ ہوا. ریپ ہونا تو خیر کامن بات ہے. ادھر صفائی کا عالم یہ ہے, وہ آپ جا کے ذرا خود دیکھ لیجئے کہ بھارت میں صفائی کا کیا عالم ہے. جمہوریت کے ثمرات یہ ہیں کہ لوگ فٹ پاتھ پہ سو رہے ہیں, ان کے پاس واش روم نہیں ہے, واش روم بھی فٹ پاتھ پہ یوز کر رہے ہیں. بھارت میں جمہوریت کے ثمرات یہ ہیں کہ لوگ برجز کے نیچے سو رہے ہیں, ان کو گھر اویلیبل نہیں ہے. اور جن کو گھر اویلیبل ہیں, جس کو گھر کہتے ہیں, وہ سلمز میں رہ رہے ہیں, سلمز میں. جی ہاں, اور بھارت کے اندر یہ بھی سن لیجئے, صرف 3 to 5% ایسے کمیونٹی ہے جس کو پراپر گھر نصیب ہے, جس کو آپ گھر کہہ سکتے ہیں, جس کو آپ چھت کہہ سکتے ہیں, جس کو آپ ڈبل سٹوری گھر کہہ سکتے ہیں یا اپارٹمنٹ کہہ سکتے ہیں. باقی جتنی بھی پاپولیشن ہے وہ تو بالکل پاورٹی میں رہ رہی ہے. وہ بیچاری تو صرف اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے کرنا کیا ہے, جو ان کو کہہ دیا جاتا ہے وہی جا کے ٹھپا لگا دیتے ہیں. تو یہ تو جمہوریت ہے. اگر میں اور بات کروں گا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی کہ جمہوریت. یہ کانفرنس کسی بھی طریقے سے جمہوریت پہ اس کو ڈیفائن نہیں کر پا رہی. یا تو ڈیفینیشن ایک ڈیفائن کی جائے, خالی امریکہ کا کہہ دینا, خالی یورپ کا کہہ دینا کہ دس از ڈیموکریسی, دیٹ از ناٹ ڈیموکریسی. ڈیموکریسی اور بھی طریقے سے ہے, لوگوں کی بہتری ڈیموکریسی ہے. اگر عوام کی فلاح نہیں ہوگی تو وہ ڈیموکریسی نہیں ہے. اگر عوام کو اس کے ثمرات نہیں ملیں گے تو وہ ڈیموکریسی نہیں ہے. تھینک یو فار واچنگ ٹوڈیز ویڈیو. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.